अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी है मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली। आज के ब्लॉग में मैं आपको बताऊंगी कि आपने अपनी स्पेस को, अपने घर को किस तरह से पॉजिटिव और रिलैक्सिंग बनाना है। हर इंसान की छोटी सी जन्नत उसका घर होता है, जिसमें उसने रहना है, बड़े होना उसके बच्चों ने, उसने सारा दिन गुजारना है, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना है। अगर आप अनहैप्पी हो, नेगेटिव हो, अनईजी रहते हो, तो कभी भी आपकी जन्नत जो है ना वो परफेक्ट जन्नत नहीं कहलाएगी। इसलिए आपने हैप्पी, पॉजिटिव और रिलैक्सिंग रहना है, अपनी स्पेस को ट्रांसफॉर्म करना है। आज मेरे साथ अपने मैं कुछ एक्सपीरियंसेस भी बताऊंगी और ऐसी हैबिट्स भी बताऊंगी जो भी मैं ट्राई कर रही हूँ। अभी मैंने उनको फॉलो करना शुरू किया, लेकिन कुछ ऐसी हैबिट्स बताऊंगी जिनको मैं फॉलो कर रही हूँ और पॉजिटिव चेंज मैंने अपनी लाइफ में देखा है, अपने घर में देखा है। सो लेट्स गेट रेडी टू ट्रांसफॉर्म योर स्पेस। सबसे पहले जो आज मैं आपको टिप बताऊँगी, हर टिप में आपको दो अपनी हैबिट्स शेयर करूंगी। हैबिट्स होती हैं छोटी छोटी आदतें, स्मॉल हमारी हैबिट्स जो होती हैं ना, वो एक बिग चेंज, पॉजिटिव चेंज, हैप्पी चेंज हमारी फैमिली में, हमारे घर में, हमारे पूरे एटमॉस्फेयर में पैदा करती हैं। तो आपको हैबिट्स नहीं बताऊंगी, साथ साथ टिप्स भी बताऊंगी। टिप्स नंबर 1 है जी हमारी मॉर्निंग हैबिट। मॉर्निंग हैबिट अगर आपकी अच्छी नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। आप बिल्कुल कह लेना, अगर आपका डे स्टार्ट जो है ना, स्टार्ट ऑफ द डे अगर ज़ीरो है, डल है, अनईजी सा है, अनहेल्दी है, तो सोचने के सारा दिन आपका जो है ना वो बिल्कुल ठुस हो जाएगा। सबसे पहले तो आपने अपनी मॉर्निंग रूटीन जो है ना उसको बहुत बेहतर करना है। मेडिटेशन, जर्नलिंग, योगा, एक्सरसाइज, वॉक। हमेशा मैं अपने व्लॉग्स में इनका जिक्र करती हूँ और बताती हूँ कि आपने सबसे पहले नमाज को अपनी प्रायोरिटी बनाएं, मेडिटेशन को अपनी सबसे बेसिक एक नीड बना लें, योगा, एक्सरसाइज जो आप इजीली कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, ज़रूर शामिल करें। 10 से 20 मिनट अपने आप को दें, अपने रब को दें, और यकीन करें कि ये मॉर्निंग हैबिट आपको इतना पॉजिटिव चेंज लेकर जाएगी ना आपकी ज़िंदगी में। और इसके साथ साथ जो है ना आपके इर्द गिर्द भी पॉजिटिविटी, आपको हैप्पीनेस फील होगी, क्योंकि आप खुद खुश होंगे। जब आप खुद खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे, रिलैक्स्ड होंगे, तो यकीन करें आपका पूरा का पूरा घर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा और रिलैक्स हो जाएगा। सेकेंड हैबिट जो मैं टिप नंबर 1 में बताऊंगी वो है जी अपने कर्टन्स को, अपने खिड़कियों को, घर की दरवाज़ों को मॉर्निंग में खोल दिया करें। अभी बहुत सर्दी नहीं हुई कि आप दरवाजे नहीं खोल सकते, लेकिन मैं तो जैसे सर्दियों में 10 बजते हैं ना तो मैं खिड़कियां खोलती हूँ, दरवाजे खोलती हूँ, क्योंकि धूप आना शुरू हो जाती है ना। तो अच्छी सी एक लाइट, अच्छी सी जो धूप है ना वो घर में ज़रूर एंटर होना चाहिए। और फ्रेश एयर जब तक घर में नहीं आएगी, आपने फील किया होगा कुछ ऐसे घरों में आप जाते होंगे जहाँ पे घर में एंटर हो तो आपको अजीब सी स्मेल आती है। क्यों? क्योंकि ना उस घर के शायद दरवाजे खुलते होंगे, ना खिड़कियां खुलती होंगी। आपने दरवाजे खिड़कियां मॉर्निंग रूटीन में ये अपनी हैबिट बना लेनी है कि दरवाजे खिड़कियां आपने खोल देनी है, कर्टन हटा देने हैं, फ्रेश लाइट आए, फ्रेश एयर आए। जिस घर में फ्रेशनेस होगी ना वो सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से होगी क्योंकि उसमें फ्रेश लाइट आती है और फ्रेश एयर आती है। और ये आपको भी पॉजिटिव करेगी, आपकी स्पेस को तो, आपके घर को तो पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाएगी। आपके घर का और आपके घर वालों का जो एक है ना मिजाज, वो पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगा। सेकेंड टिप जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके घर को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, आपकी लाइफ को ऑर्गेनाइज करने में बहुत हेल्पफुल होगी, डीक्लटरिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन। ये इतनी बेसिक टिप है ना जो कि अगर आपके घर में नहीं होती ना तो आपका घर ट्रांसफॉर्म हो ही नहीं सकता, घर में अच्छी अच्छी पॉजिटिव चेंजेस आ ही नहीं सकती। पॉजिटिव चेंजेस आपके माइंड और बिहेवियर की तो होगी, लेकिन जब तक आप घर को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं ना तो ये चीज़ें नहीं करते, डीक्लटरिंग नहीं करते, ऑर्गेनाइजेशन में नहीं जाते, तो आपका घर बिल्कुल ट्रांसफॉर्म नहीं होगा, चेंज आपको लगेगा ही नहीं। इसमें 2 हैबिट्स आती हैं। पहली हैबिट है डी क्लटर रेगुलरली। आपने सबसे पहले 5 से 10 मिनट, मैंने कल के व्लॉग में भी बताया था, 5 से 10 मिनट आपने ज़रूर देने अपने घर को जिसमें आप डी क्लटर करें। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमारी यूज़ में नहीं आ रही होती, कुछ टूट गई होती हैं, कुछ पुरानी हो जाती हैं, कुछ हमने यूज़ ही नहीं करनी होती, हम साल से ला के ना उन्हें सजा के रखा होता है, वो यूज़ में नहीं आ रही होती। ऐसी चीज़ों को अपने घर से निकाल देना है, किसी को दे दें। अगर ख़राब नहीं है, टूटी हुई नहीं है, एक्सपायर नहीं है तो किसी को दे दें, उसके इस्तेमाल में आ जाएगी। दूसरी हैबिट जो डीक्लटरिंग और ऑर्गेनाइजेशन में बहुत हेल्पफुल है वो जी स्टोरेज सोल्यूशन। स्टोरेज सोल्यूशन में मैंने कल भी आपको बताया था कि आपने एक छोटा सा रूम ले लें, एक ऐसी जगह ले लें जहाँ पे आप एक्स्ट्रा चीज़ें घर की स्टोर कर लें। लाइक मेरे घर में आया गया बहुत हो जाता है तो मुझे मैट्रेस चाहिए होता है, सिंगल, डबल। इसके अलावा मुझे पेटियों की ज़रूरत होती है क्योंकि बिस्तर रखने होते हैं, मुझे बाहर बिस्तर रखने अच्छे नहीं लगते। कबर्ड्स हैं लेकिन मुझे लगता है कि जी जो बिस्तर
स्टोरेज अच्छे पेटी में होता है ना, वो कहीं पर नहीं होता। इसके अलावा भी और घर में बहुत सी चीज़ें होती हैं, एक्स्ट्रा चेयर्स होती है, एक्स्ट्रा टेबल, ये स्टोर में ही स्टोरेज हो सकती है। इसके साथ साथ जो छोटी छोटी स्टोरेज चीज़ें हैं, लाइक आपके सॉक्स हैं, आपके घर के बच्चों की छोटी सी चीज़ें हैं, जैसे अज़ारबंद हो गए, अंडरवेयर्स हो गए, आपकी बच्चों की ढेरों ढेर चीज़ें हैं, लाइक मेकअप की चीज़ें हैं, इनके लिए स्टोरेज बॉक्स ले लें। इससे भी आपका घर जो है ना वो बहुत ही ऑर्गेनाइज लगेगा, डीक्लटरिंग हो जाएगी, घर में से गंदी चीज़ें जो हैं वो सिमट जाएंगी। आप जब इन चीज़ों को हाथ लगाते रहेंगे ना, आपको पता होगा ये चीज़ अब इस्तेमाल की है और ये चीज़ वेस्टेज है, इसको निकाल देना है। तो ऑर्गेनाइजेशन में स्टोरेज लेबल या बॉक्स जो है ना वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं। अब तो आसानी से आपको किसी भी डॉलर शॉप से, किसी भी इजी से शॉप से, किराना शॉप से या फिर मार्ट से मिल जाएंगे इस तरह के स्टोरेज बॉक्सेस। ले आएँ और अपने घर को ना ऑर्गेनाइज़ करें। ऑर्गेनाइजेशन से घर ना बहुत सिमटा सिमटा और खूबसूरत लगता है और बड़ी एक पॉजिटिव सी वाइब्स आती हैं कि घर में एक सलीका नज़र आता है। थर्ड टिप जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो है पॉजिटिव एनर्जी। आप कभी किसी घर में गए होंगे, आपको फील होगा कि आज इस घर में ना नेगेटिविटी आपको महसूस होती है, पॉजिटिव वाइब्स नहीं आती। तो वो क्यों होती है? क्योंकि ना ही उस घर में कोई प्लांट आपको नज़र आएगा, ना कोई ऐसी एफर्मेशन की जो डिस्प्ले नज़र आएगा कि जिससे आपको कोई अच्छी सी पढ़ के आपको अच्छी वाइब्स मिले। मेरे घर में मैंने किचन में भी ऐसा लगाया, मैंने तो वेलकम डोर पे भी लगाया हुआ है कि फैमिली से रिलेटेड, कोई घर से अच्छी रिलेटेड कोई कोट हो, कोई इस तरह की लिखी हुई चीज़ हो ना, वर्स हो, चाहे कोई आयत लगा लें, कोई लोहे कुरानी लगा लें, चारों कुल लगा लें, कुछ भी ऐसी चीज़ लगाएं जिससे आपके घर में एक पॉजिटिव एनर्जी कायम रहे। कोई एंटर हो, घर में बैठा हो तो उसको पॉजिटिविटी फील हो, ना कि उसको ना हमेशा नेगेटिविटी फील हो। इसके साथ साथ आपके घर में, चाहे आपके घर की एंट्रेंस पे हो जाए, घर के अंदर हो जाए, पोर्च एरिया में हो जाए, लेकिन आपने फ्रेश प्लांट्स ज़रूर लगाने हैं। फ्रेश प्लांट एक तो हवा को ताज़ा रखते हैं, प्यूरीफाई करते हैं, और एक आपके दिल को, आपकी आंखों को ठंडक देते हैं, सुकून महसूस होता है ना। मुझे तो जब भी कभी इस तरह की फीलिंग आए ना कि मैं बस अब थोड़ा सा ना हो रही हूँ, अब अपने ट्रैक से हट रही हूँ, मैं तो पोर्च एरिया में जाती हूँ, वहाँ मेरे प्लांट्स पड़े हुए हैं, मैंने झूला एक रखा हुआ है, झूला इसलिए रखा हुआ है चले बैठते हैं, थोड़ा सा ना एक बंदा रिलैक्स फील करता है, तो वहाँ पे प्लांट्स पड़े हुए हैं, मैं वहाँ बैठती हूँ। यकीन करें जो मुझे काम और एक माइंड को फ्रेशनेस और एक सुकून जो मिलता है ना, वो कहीं और नहीं मिलता। मैं सारी चीज़ें छोड़ के अपने बच्चों को भी कहती हूँ थोड़ी देर आप खेलो, मैं वहाँ बैठती हूँ, बड़ा मज़ा आता है। अगर एक चाय का कप साथ बना लें तो क्या ही मज़ा है। तो ये चीज़ें अपने लिए करें, अपने घर के लिए करें, अपनी स्पेस के लिए करें। अगर आप चाहती हैं आपके घर को प्रॉपर आप जन्नत बना लें, एक छोटी सी जन्नत आपके पास हो, दुनिया में आपके पास एक जन्नत जैसा घर हो, तो ये छोटी छोटी मेहनतें करनी है आपने। ये कोई इतनी बड़ा काम नहीं है, पौधे ला के रखने में कोई बड़ा काम नहीं है। पौधे लाएं, उससे आपके घर में ग्रीनरी भी ऐड हो जाएगी, हवा भी ताज़ा हो जाएगी और आप खुद पॉजिटिव होना शुरू हो जाओगे। आपको क्या लगता है कि लोग आपको खुश नहीं रहने देना चाहते, या आपको तंग करते हैं, आप पे तंज कसते हैं, आपको इरिटेट करते हैं, आपको अनहैप्पी रखते हैं? नहीं, आप खुद रहते हो। क्योंकि लोग भी जज कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं कि ये बंदा जो है ना, इसको छोटी सी बात करेंगे ना तो ये फौरी जो है ना वो जोन उसमें चला जाएगा कि वापस नहीं आ सकेगा, ये अनहैप्पी हो जाएगा, ये नेगेटिव सोचने लग जाएगा, ये परेशान हो जाएगा, ये स्ट्रेस में चला जाएगा। हम लोगों को अपनी कैपेबिलिटी, अपनी जो है ना अंदर की चीज़ें खुद बता देते हैं कि हम इस काबिल हैं, हमें आओ हमारे पे अटैक करो, और हम जल्दी जल्दी जो है ना वो अनहैप्पी हो जाएंगे। तो आपने लोगों को अपनी पॉजिटिविटी हमेशा बतानी है। आप चाहे अंदर से थोड़ा वीक भी फील कर रहे हैं ना, स्ट्रेसफुल भी हैं, कोई परेशानी में भी हैं, कभी किसी को ना बताएं कि आप कितने वीक हैं। जब आप अपनी वीकनेस लोगों को बता देते हैं ना कि हम अंदर से वीक हो गए हैं, हमें कोई परेशानी है, तो मज़ीद लोग आप पे अटैक करते हैं, और इससे आप खुश नहीं होते, आप मज़ीद अनहैप्पी हो जाते हैं, और आपके घर में जो है ना अनहैप्पीनेस और जो सारी ये जो परेशानियाँ, तकलीफ़ें और जो एक अजीब सा माहौल, अनहेल्दी एटमॉस्फेयर वो पैदा होना शुरू हो जाता है। तो ये आपके अपने खुद हाथ में है कि आपने खुश रहना है, खुद के लिए खुश रहना है। फिर आप अगर आप खुश हैं ना अपने लिए, तो आपकी फैमिली भी आपसे खुश रहेगी और आपका एटमॉस्फेयर भी खुश हो जाएगा। इसके लिए एक जो टिप जो बहुत ही कारआमद है वो मैं बताऊँगी आपको, रिलैक्सिंग टेक्निक। रिलैक्सेशन टेक्निक ये होती है, ये टिप जो है ये बहुत आपके लिए अच्छी होगी। आप खुद कहेंगे कि इससे हमें बहुत फ़ायदा हुआ है। जब आप अपने कमरे में आए ना, लाइक आप इन लॉज में रहते हैं, आपके पास एक रूम है, आप कमरे में आए हो ना, अपने रूम की ना लाइट्स को डिम कर दें। अगर साइड टेबल पे लैंप है, कहीं भी कोई लैंप है, येलो लाइट है, येलो लाइट ऑन करें, उससे ही हो जाएगा, एक कामनेस आ जाएगी, कमरे में एक सुकून सा एटमॉस्फेयर, आपको बड़ी रिलैक्सिंग लगेगी। अगर आप सेपरेट रहती हैं, आपके पास पूरा घर है, तो फिर आपने शाम में, रात में येलो लाइट्स ऑन करें, कैंडल्स जला लें। कहीं पर भी आपके घर में आजकल तो इतनी खूबसूरत और इतनी अफोर्डेबल जो कैंडल्स मिल जाती हैं,
کینڈلز آن کریں، ان کی ایک تو خوشبو ہوگی، خوشبو پورے گھر میں آئے گی، اور دوسرا یہ کہ آپ کی جب آنکھیں وہ دیکھیں گی نا نظارہ، تو وہ خود بخود ہی ریلیکس ہونا شروع کر دیں گی۔ ریلیکسیشن ٹیکنیک میں جو سیکنڈ ہیبٹ ہے وہ بہت اچھی ہے، کل کے ولاگ میں بھی میں نے تھوڑا سا اس کا ذکر کیا تھا کہ پریکٹس گریٹیٹیوڈ۔ آپ جب بھی کوئی آپ کے ساتھ اچھا ہو، اللہ کی طرف سے اچھا ہو، کوئی آپ کے ساتھ انسان اچھا کر جاتا ہے، شکر ادا کیا کریں۔ اور سب سے پہلے تو جب میں کہتی ہوں آپ نیند سے بیدار ہوتے ہیں، سو کے اٹھتے ہیں، تو اس چیز کا اللہ سے شکر ادا کیا کریں کہ اللہ نے آپ کو دوبارہ نیا دن دیکھنے کے لیے اٹھایا، نیا دن آپ نے دیکھا ہے، آپ کی آنکھیں کھلی ہیں، آپ اٹھے ہو، آپ نے کھانا کھایا، آپ نے ناشتہ کیا، اپنے بچوں سے پیار کیا، اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کے قابل ہوئے، آپ نے سارا دن کتنا ہیپیلی گزارا ہے۔ دیکھیں چھوٹی موٹی جو ہے نا انہیپینس، چھوٹی چھوٹی جو ہے نا چیزیں زندگی میں ہوتی رہتی ہیں۔ سب سے پہلے اپنے رب کا شکر ادا کریں جنہوں نے ہمیں اتنی نعمتیں دی ہیں کہ ہم جن کی گنتی بھی نہیں کر سکتے۔ گھر دیا، اولاد دی، ہسبینڈ اچھے دیے، ہر دنیا کی نعمت ہمیں دی۔ دیکھیں کمی بیشی ہر چیز میں ہوتی ہے، ہر رشتے میں ہو جاتی ہے، پرفیکٹ کوئی رشتہ نہیں ہے، کوئی ذات نہیں ہے سوائے اللہ کی ذات کے۔ سب سے پہلے اپنے رب کا شکر ادا کیا کرو، اور اگر کوئی کمی ہے اللہ سے دعا کرے، اللہ اس میں بہتری کا معاملہ کرے۔ اور دوسرا، آپ اللہ کے بندوں کا بھی شکر ادا کرنے والے بنے۔ جو انسان دوسرے انسان کا شکر ادا نہیں نہ کرتا، تو بس میں کہتی ہوں ایسا سیلفش انسان مجھے نہیں پسند۔ میری خود اپنی ذاتی طور پہ ایکسپیرینس ہے کہ میں خود اگر میرے ساتھ کوئی بھی چھوٹی سی بھی فیور کر جاتا ہے، بالکل چھوٹی سی بھی فیور، مجھے ایک گلاس پانی کا بھی دے دیتا ہے نا، لٹرلی میں اس بندے کو تھینک یو کہہ دیتی ہوں۔ اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، آپ کسی کا شکریہ ادا کر لو، چاہے وہ آپ کا ہیلپر ہو، چاہے آپ کے بچے ہوں، کوئی بھی بندہ ہو نا، سوری، تھینک یو، کسی قسم کا بھی جو ہے نا جیسچر، گڈ جیسچر دینا یا گریٹیٹیوڈ شو کرنے میں کوئی آپ نیچے نہیں ہو جاتے ہو، شو کیا کرو تاکہ آپ کے اندر سے پازیٹیوٹی نکلے۔ جب آپ پازیٹیو باتیں کرو گے نا تو پازیٹیوٹی آپ کی نکل کے آئے گی، لوگ سمجھیں گے، لوگ انڈرسٹینڈ کریں گے کہ یہ بندہ پازیٹیو ہے۔ اور جب آپ پازیٹیوٹی نکالیں گے، آپ کے گھر میں پازیٹیوٹی نظر آئے گی، آپ کے بچوں میں شفٹ ہوگی، آپ کے ہسبینڈ میں جائے گی، تو یقین کریں گھر ایک پراپر آپ کو لگے گا کہ پرسکون گھر ہے۔ پرسکون گھر تبھی بنتا ہے جب آپ خود شکر ادا کرنے والے بنتے ہیں، چاہے وہ اللہ کا ادا کریں، چاہے وہ اللہ کے بندوں کا ادا کریں، لیکن اللہ کے بندوں کا بھی شکر ادا کرنے والے بنے۔ میں نے بہت سے لوگ ایسے دیکھے ہیں کہ یقین کریں اتنے بڑے بڑے فیور لے کے بھی وہ کسی دوسرے انسان کا شکر ادا نہیں کرتے، وہ ایسے لگتا ہے ان کے، وہ فار گرانٹیڈ لیتے ہیں، وہ کسی چیز کو کہتے ہیں یہ ہمارا رائٹ ہے۔ ایسا نہیں ہوتا، چاہے آپ کے بچے ہیں، چاہے آپ کا ہسبینڈ ہے، چاہے آپ کے فرینڈز ہیں، شکر ادا کیا کریں، تھینک یو کیا کریں ایک دوسرے کو۔ اس سے رشتے جو ہے نا زیادہ مضبوط ہوتے ہیں، نہ کہ دوریاں بنیں۔ دوریاں اس طرح بنتی ہیں جب آپ ہر چیز کو کہیں گے یہ تو اس کا فرض ہے، یہ تو اس کا میرا حق ہے۔ حق اور فرض کے معاملات میں جب پڑ جاتے ہیں نا تو چیزیں بہت سی خراب ہو جاتی ہیں۔ تو رشتوں کو مضبوط کریں گے تبھی آپ کے گھر میں جو ہے نا ایک ہیلدی ایٹماسفیئر بنے گی۔ آپ سب کے بہت پیارے پیارے کامنٹس مجھے ڈیلی آتے ہیں اور بہت بہت آپ کا شکریہ، تھینک یو سو مچ اتنے خوبصورت کامنٹس کرنے کا۔ ایک کامنٹ کل مجھے آیا کہ آپ غیر ضروری باتیں نہ کیا کریں، کوئی کام کی بات کیا کریں۔ یقین کریں کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اگر آپ کے پاس بھی کوئی اچھی ٹپ ہے، کوئی ہیبٹ ہے، کوئی ایسی اچھی بات ہے، ضرور مجھے کامنٹ باکس میں شیئر کیا کریں تاکہ میں آپ سب تک پہنچا سکوں۔ اگر آپ مجھے کوئی اچھی بات بتاتے ہیں میں آگے پہنچاؤں گی، یہ صدقہ جاری ہے۔ تو اس طرح کامنٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ آپ کوئی مجھے، اگر آپ کے پاس کوئی اچھی بات ہے ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ میں اپنے ولاگ میں شیئر کروں گی۔ اچھا جی، اب آتے ہیں اپنی 5ویں ٹپ کی طرف جو کہ بہت ضروری ہے اور بہت اچھی ہے۔ آپ یہ اپنا لیں گے تو یقین کریں کہ آپ کے گھر میں سکون انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پیدا ہوگا، یہ میری گارنٹی ہے۔ آپ نے سب سے پہلے اپنی فیملی بانڈنگ پہ کام کرنا ہے۔ فیملی بانڈنگ آپ کی کیسی ہے یہ چیک کرنا ہے۔ فیملی بانڈنگ میں 2 بڑی پیاری پیاری اور خوبصورت سی ہیبٹس آپ سے شیئر کروں گی جو کہ میں خود کرتی ہوں اور بڑے عرصے سے کرتی ہوں۔ یقین کریں کہ یہ میرے لیے بہت کارآمد ثابت ہوتی ہیں، اور یقین کریں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کے بغیر میری زندگی گزر ہی نہیں سکتی۔ پہلی ہیبٹ ہے کہ ہمیشہ اپنی فیملی کے لیے ٹائم مینیج کریں، چاہے وہ گیم کے لیے ہو، چاہے وہ میل کے لیے ہو، چاہے وہ رات کو بیٹھ کے گپ شپ کے لیے ہو، ضرور اپنی فیملی کے لیے ایک ٹائم مینیج کریں۔ ہمیں کیا ہوتا ہے جی، ہم نے کھانا دیا، بچوں کو دیا، ہسبینڈ کو دیا، ہم ساتھ نہیں بیٹھتے، کھانا کھلا رہے ہیں، پھرتے ٹوٹے کھانا کھا لیا ہم نے، اس کے بعد ہم برتن سمیٹنے میں لگ گئے، ہسبینڈ اپنے موبائل کے ساتھ لگ گئے، بچے جی اپنے آئی پیڈس کو لے کے بیٹھ گئے یا ٹی وی لگا کے بیٹھ گئے، اس کے بعد جی سب کے سونے کا ٹائم ہو گیا، سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے ہیں جی سونے کے لیے۔ اس طرح نہیں کرنا۔ سب سے پہلے آپ نے پرسکون طریقے سے کھانا ٹیبل پہ لگائیں۔ کہیں بھی آپ بیٹھ کے کھاتے ہیں، دسترخوان پہ کھاتے ہیں، ٹیبل پہ کھاتے ہیں، ہر چیز پوری کر کے ٹیبل پہ رکھیں، ایک ساتھ بیٹھ کے اکٹھا کھانا کھائیں۔ پوری فیملی کا کھانا ایک دفعہ میں ایک ساتھ ہونا چاہیے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ یقین کریں کہ میں نے
ہمیشہ یہ پریکٹس کی ہے چیز، ہم ٹیبل پہ بیٹھے چھوٹی موٹی لائٹ سی ہماری بات چیت بھی ہو جاتی ہے، ہمارا کھانا بھی ہو جاتا ہے، اور یقین کریں کہ مجھے اس کے بغیر سکون نہیں آتا۔ میرے ہسبینڈ کا اور میرا بڑے سالوں سے یہ عادت بنی ہوئی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے بغیر کھانا نہیں کھاتے۔ یقین کریں وہ جس دن باہر ہوں، گھر سے باہر ہوں، کہیں ان کا کھانا ہو، یا وہ آؤٹ آف سٹی ہوں یا آؤٹ آف کنٹری گئے ہوں، یقین کریے گا کہ اس دن میں کھانا نہیں کھا سکتی، میرا دل نہیں کرتا۔ ایون کہ بچے ہوتے ہیں، بچوں کے ساتھ بھی میں بیٹھ کے تھوڑا بہت لائٹ سا کھاتی ہوں، لیکن جو کہتے ہیں نا پراپر میل، وہ میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ لیتی ہوں۔ یہ ایک چھوٹی سی عادت ہے، لیکن یقین کریں یہ اتنی کارآمد ہوگی آپ کی بانڈنگ کے لیے، آپ کی فیملی بانڈنگ کے لیے۔ کوئی بھی کام ہے دنیا کا چھوڑ دیں ایک طرف، کھانا اکٹھا کھائیں، اپنی فیملی کو پراپر ٹائم دیں، پراپر بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ کھانا انجوائے کریں۔ اس کے بعد جب آپ نے کھانا کھا لیا ہے، آپ لوگ فری ہو گئے ہو، آپ نے برتن اگر سمیٹنے ہیں تو 10 منٹ کا ٹائم لیں، 10 منٹ میں اپنے برتن سمیٹیں، کچن سمیٹیں، بچوں کے ساتھ آئیں، اکٹھا بیٹھ کے ٹی وی دیکھیں۔ اگر ٹی وی نہیں کوئی دیکھنا چاہتا، کوئی گیم کھیل لیں، کچھ بھی کھیل لیں۔ اب تو اتنا پیارا موسم ہے، تھوڑی دیر باہر نکل جائیں، پورچ میں بیٹھ جائیں، بچے سائیکلنگ کر لیں، آپ وہاں بیٹھ جائیں، چائے کا کپ بنائیں، خود پئیں، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ چائے انجوائے کریں۔ یہ فیملی بانڈنگ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس سے جو گھر میں ایک ہیپینس اور یقین کریں ایک ریلیکسنگ ماحول ہوتا ہے نا، میں کہتی ہوں کسی چیز سے نہیں ہو سکتا۔ ساری ٹپس، ساری ہیبٹس بیکار ہیں اگر آپ کی فیملی بانڈنگ اسٹرانگ نہیں ہے۔ فیملی بانڈنگ میں سیکنڈ ہیبٹ جو بہت ضروری ہے آپ سب کے لیے، میری جتنے یوٹیوب فیملی، چاہے وہ میل حضرات ہیں چاہے وہ فیمیل ہیں، یہ سن لیں کہ اگر آپ فیملی بانڈنگ میں ایک دوسرے کو اپریشیٹ نہیں کرتے، ایک دوسرے کے ساتھ کائنڈنس نہیں شو کرتے، تو آپ کا رشتہ کبھی بھی اسٹرانگ نہیں ہوگا۔ اور اگر رشتہ اسٹرانگ نہیں ہے تو گھر کبھی بھی آپ کا ایک ہیلدی ایٹماسفیئر نہیں دے سکتا۔ آپ کہتے ہیں نا میرا گھر جنت بن جائے، تو اگر جنت کی شکل اختیار کرانی ہے نا، تو یہ سب سے زیادہ ضروری ہے آپ ایک دوسرے کو اپریشیٹ کریں۔ اگر آپ کی بیوی نے کھانا بنایا ہے، یہ میل حضرات کے لیے، اگر آپ کی بیگم نے کھانا بنایا ہے، کھانا آپ کو جیسا بھی لگا ہے، چھوٹی موٹی کوتاہی ہو جاتی ہے، نمک میں مرچ میں ہو جاتی ہے، اپریشیٹ کریں، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ اس سے بہتر ہوگا۔ اور اگر بیگم بیٹھی ہوئی ہے، ساتھ کھانا کھا رہے ہیں، تو بیگم روٹی نکال کے اگر ہاتھ میں پکڑا دیتی ہے نا، پلیٹ میں رکھ دیتی ہے، یا سالن نکال کے پلیٹ میں ڈال دیتی ہے، تو اس سے مرد کا بہت حوصلہ بڑھتا ہے، محبت بڑھتی ہے۔ میرا بیسیکلی مقصد ہے آپ کو یہ بتانے کا کہ ہیپینس، آپ جو بھی پازیٹیوٹی چاہتے ہیں، ریلیکسنگ ماحول چاہتے ہیں، یہ چیزیں آپ کے لیے بہت بینیفیشیل ہو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے نئے کپڑے پہنے ہیں یا آپ کے ہسبینڈ نے نیو ڈریس پہنا ہے، بچوں نے پہنا ہے، ایک دوسرے کو اپریشیٹ کریں، ایک دوسرے کو کہیں آج آپ کو یہ کلر بہت پیارا لگ رہا ہے، آج آپ بہت ہینڈسم لگ رہے ہو۔ بچوں کو اپریشیٹ کریں، بچوں کو اگر آپ اپریسیشن کی طرف لے کے جائیں گے نا، بچوں میں عادت خود بخود ڈیولپ ہو جائے گی، وہ آگے چل کے اپنے فیملی کو اسی طریقے سے ٹریٹ کریں گے جس طرح سے آپ ان کو ٹریٹ کریں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا گھر ہیپی، پازیٹیو، ریلیکسنگ ہوم ہو، تو یہ ساری ٹپس آپ کے لیے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چینجز، یہ چھوٹی چھوٹی ہیبٹس آپ نے اپنانی ہے، یقین کریں آپ بگ اور پازیٹیو چینج اپنے لائف میں، اپنے گھر میں دیکھیں گے۔ کسی بھی انسان کی زندگی میں چینجز تب آتی ہیں جب وہ چینجز کو اپناتا ہے، ہیبٹس کو چینج کرتا ہے، اپنی نئی ہیبٹس کی طرف جاتا ہے، اور چھوٹے چھوٹے سٹیپس لیتا ہے، اور پھر بگ سٹیپس کی طرف موو کر جاتا ہے۔ آپ نے بھی کامنٹ باکس میں یہ بتانا ہے کہ آپ کی کون سی فیوریٹ ایسی ہیبٹ ہے جو کہ ابھی تک آپ اپنا چکے ہیں اور اس سے آپ کو پازیٹیو چینج ملی ہے۔ اور اگر ان ہیبٹس میں سے، ان ٹپس میں سے کوئی بھی بات آپ کو پسند آتی ضرور اپنائیے گا۔ ملتی ہوں کل کے ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔